बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या हाल चाल है आप सबका? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से ही हूँ। और आप सब सुनाएं, ठीक हैं, खुश हैं, मज़े में हैं। गर्मी बहुत है। और ये मैंने आलू चिकन का आपको दिखाया तो है नहीं, रख दिया बीच में। चलो अब मुझे कैसा आप समझेंगी। ये आलू चिकन का मैंने सालन बनाया बड़े अरसे बाद। तो इस वक्त तो टाइम 6 बजे से ऊपर का हो गया, शाम के 6 बजे से ऊपर का टाइम हो गया। लेकिन मैं आपको अब दिखा रही हूँ इसलिए कि मेरी जब मैं काम कर लेती हूँ फिर मेरी हिम्मत जवाब दे जाती है। तो इसलिए पूरी मैं जगह बना के ये भी शॉपर जो है ना, टमाटर है और इसमें वो है ये प्याज और टमाटर। ये मैंने जगह क्यों बनाई है मैं आपको दिखाती हूँ। ये मैंने चावल बॉयल किए हैं आलू चिकन के साथ, और अभी थोड़े थोड़े गर्म हैं, अभी नहीं मैंने रखने बीच में। और आपको मैं एक नया काम दिखाती हूँ। अच्छा तो नहीं है लेकिन कंफर्टेबल मैं थोड़ी हो गई हूँ। ये देखिए ज़रा कि किसी ज़माने में मेरी थी वो, इसकी हिस्ट्री में आपको बताती हूँ कि किसी ज़माने में ना मेरे, जब मैं ससुराल वाले घर में रहा करती थी ना, तो वो अजीब सा किचन था। और लेंथ तो हो सकता है इतनी हो लेकिन चौड़ाई इससे कम थी। कितनी विंडो है ये देखिए, ये भी विंडो है, ये भी है। इधर वैसे वो फिक्स शीशे वाली है, रोशन किचन है। वहाँ पे आप यकीन करें कि ऊपर छोटे छोटे वो जो लकड़ी का लोहे का जंगला लगा कर छोटे छोटे से, आप यकीन करें ये नहीं, इतने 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 बस, ये नहीं, ये जो ना इतने इतने बस छोटे छोटे दो रोशनदान थे, बाकी सारा बंद। बड़ी मुश्किल पेश आती थी उस घर में। बस वो हमारे ससुर साहब का ज़हन ऐसा ही था, अपनी मर्ज़ी करते थे, किसी की सुनते मानते हैं नहीं थे। तो वो और दरवाज़ा उसका कोई नहीं था, ना कोई खिड़की ना दरवाज़ा, सिर्फ जगह बनी हुई थी, गुजर जाओ आ जाओ चले जाओ, कोठरी की तरह। कोठरी का तो फिर लोग दरवाज़ा टूटा भजा बना ही लेते हैं, वहाँ पे कुछ भी नहीं था। तो क्या होता था कि सालन या दूध गर्म किया या सालन पकाया है, अब बिल्लियों के तो खुले खाते हैं, उन्होंने आना, गड़बड़ हो जानी। एक दफ़ा आपको मैं बताऊं, भरी हुई दूध की पतीली, गर्म था, ठंडा नहीं, मैंने ढक्कन उसका मैंने कहा ठंडा हो जाए, ढक्कन हटाया हुआ था, छिपकली सीधी बीच में, सारा दूध ज़ाया गया। और दिल इतना ख़राब हुआ कि मैंने पतीली ही किसी को दे दी, धो मांझ के ना किसी को दे दी। मैंने कहा मैं नहीं अब ये यूज़ करती। बहरहाल जिनके पास है वो अभी यूज़ कर रहे हैं। तो बात करने का मकसद ये है कि यानी ये मसाइल थे मेरे साथ। फिर मैंने ये कोई सेल कर रहा था, मेरी फ्रेंड ही थी, तो वो सेल कर रही थी इस पतीली को, इस पतीली याद आ गई है, इस डोरीसी को। तो इसके दोनों साइडों पे भी जालियाँ लगी हुई हैं, सामने भी जाली है। उसने भी इसी मकसद के लिए किसी वक्त बनवाई थी, फिर अल्लाह ने उसकी थोड़ी सहूलत कर दी, तो वो इसको निकालना चाह रही थी, बेवा थी वो भी बेचारी। तो फिर मैंने उससे ले ली, बड़े सस्ते ज़माने थे, वो ले ली, ला के इसको धला के इसको रंग पेंट खुद किया करके। तो उस वक्त हिम्मत भी थी, सारे काम कर हो भी जाते थे। अब तो यकीन जाने कि वो सोचता ही है बंदा कि वो कभी हम भी करते थे काम, सो दैट। तो फिर वो पतीली जो है ना, मैंने उसमें सालन बनाना या कोई चीज़ बनानी या कोई चीज़ नंगी रखने वाली होनी जिस पे हवा यानी लगती रहे, तो वो फिर मैंने इसमें रख देनी ताकि जल्दी ठंडी हो जाए। तो मुझे ये सहूलत हो गई। फिर मेरे मियाँ की जब डेथ हुई ना, और मैं उसके बाद इस घर में जब शिफ्ट हुई हूँ, बल्कि उधर ही थी, ससुराल वाले घर में, मेरे बड़े भाईजान है, वो सेहत के बहुत कमज़ोर है और कद भी उनका छोटा है। उन्होंने कहा, उनकी छोटी सी दुकानदारी थी, यानी बच्चों की
चीज़ें उन्होंने रखी होती थी, बच्चों के खाने पीने का सामान। तो उन्होंने कहा कि अगर तुम्हारे पास फालतू हो तो ये मुझे दे दो। मैंने कहा ठीक है, आप ले लें। बहरहाल क्योंकि फिर मेरी ज़रूरत एक किस्म की ख़त्म हो गई थी ना, मैं क्योंकि इधर आ गई। मैं जब मैंने उनको दिया, फिर मैं इस यानी अबू जी वाले घर में शिफ्ट हो गई थी, वो घर छोड़ दिया था। कभी सुनाऊंगी आपको स्टोरियाँ वो भी, कि क्या क्या मैंने वो मुसीबतें झेली अपने मियाँ की डेथ के बाद। बड़ी दुख भरी दो स्टोरियाँ, फिर मेरा दिल नहीं करता किसी के आगे बयान करने को। बहरहाल वो मैं ना फिर भाईजान को दे दी। भाईजान अपनी शॉप पे ले गए। तो यहाँ से ना हमारे घर से थोड़े ही फासले पे आगे जाके ना, यानी है 15-20 मिनट का रास्ता, वहाँ पे इनकी शॉप होती थी छोटी सी। तो इन्होंने वहाँ पे रख लिया अपना सामान वगैरह इसमें। अब थोड़े दिन हुए, कहते हैं कि तुम ना ये वापस ले लो मेरी, अब इसकी, क्योंकि अब ज़्यादा उनकी एज हो गई है, 70 से ऊपर के हो रहे हैं, तो ज़्यादा एज हो गई। तो उन्होंने कहा कि अब मैं कोई काम नहीं करता, ये फारग है, तुम ले लो। है तो awkward लगती है वहाँ पे रखी हुई, कि इतना प्यारी स्लैब डली हुई और ये वो, और इतना उसको किचन मेरा, चाहे उसकी पूरी सहूलतें नहीं है लेकिन फिर भी साफ़ सुथरा लगता है, अच्छा बना हुआ है। तो फिर मैंने कहा चलो ठीक है। अब मैंने कहा है मैं इसको कहाँ पे रखूँगी, सोचती रही। तो मेरी भतीजी आसमा मेरे पास थी, कहती है फूफो आप ले लें इसको, कर लें वाश वूश कर लें, तो फिर इसको मैं बताऊँगी कहाँ पे रखना है। उसने उठा के वहाँ आटे वाली बाल्टी पड़ी होती थी, और भी खलारे खलारे बहुत नज़र आते होते थे। मैंने धोली, सूख गई, तो हमने दोनों, उसने पकड़ के ऊपर रख दी। हल्की सी तो है, अब मेरे से नहीं उठाई जाती, बच्चे तो उठा लेते हैं। उसने रख दी, उसमें उठा के चीज़ें भर दी। कहती है देखिए आपका अब किचन कैसे खाली हुआ। मैंने कहा हाँ ये बात तो सही है, स्लैब सामने से साफ़ सुथरी नज़र आती है। तो ये इसकी सारी स्टोरी थी। तो बुरी तो लगती है मुझे, अब जब भी मैं जाती हूँ मेरा दिल आवाज़ार होता है उसको देख के। लेकिन ये कि खलारे समेटे गए हैं। अगर मैं नीचे वाली जगह काफ़ी खाली है, स्पेस है, लेकिन झुक के चीज़ ली नहीं जाती, काम किया नहीं जाता, तो फिर यही मुनासिब समझा कि ये उसका कहना ठीक है कि इसको ऊपर ही फ़िलहाल रखो, बाद में देखी जाएगी। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलें जी शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत कलाम के साथ, और बिस्मिल्लाह के साथ शुरू हो गया इसका। अब इसको शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। पहले तो हमने ज़िक्र किया कि अल्लाह ताला ने फरमाया कुरान पाक में कि मैं फ़रिश्तों से कहा कि मैं बनाने वाला हूँ ज़मीन पे एक खलीफा। तो उन्होंने कहा ये तो फसाद बर्पा करेगा, हम जो तेरी इबादत करते हैं और तेरी पकीज़गी बयान करते हैं। फिर अल्लाह ताला ने उसकी जो है ना एक तजर्बा करके या डेमो करके दिखाया कि उनको नाम बताए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सब चीज़ों के। फरिश्तों से पूछा कि बताओ क्या नाम है, तो वो नाम बता सके। उन्होंने कहा कि सुबहाना का मा ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। तो क्या हो गया जी। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला ने फरमाया कि इनको नाम बताओ, और साथ ही फरिश्तों से कहा कि मैंने तुम्हें नहीं कहा था कि मैं खूब जानता हूँ गैब को, और वो भी जानता हूँ जो तुम ज़ाहिर करते हो, जो तुम छुपाते हो। चलें ये हो गया, ये मरहला तय हो गया। अगला मरहला ये हुआ कि अल्लाह ताला ने फरिश्तों से कहा व इज़ और जब कुलना कहा हमने लिल मलाइकति इसजुदू, फरिश्तों से कि तुम सजदा करो ले आदम अलैहिस्सलाम को इल्ला इब्लीस, तो सॉरी फसजदू, ये मैं छोड़ गई, फसजदू बस उन्होंने सजदा किया, इल्ला इब्लीस सवाए इब्लीस के। इब्लीस इसकी अभी वजाहत करते हैं। अबा उसने इनकार किया, वस्तकबरा और उसने तकब्बर किया। ये देखिए यहाँ से ये वजाहत होती है, वस्तकबरा और काना मिनल काफिरीन। उसने थोड़ा इसकी लाइट का इशू था तो वो मैं ठीक करने लगी कि ज़रा मैं इसको सेट कर लूँ। बहरहाल वो मेरे से हुआ तो नहीं, लेकिन काम चल जाएगा।
تو فرشتوں سے کہا کہ سجدہ کرو، انہوں نے فوراً سجدہ کر لیا۔ اور ابلیس کون تھا؟ ابلیس نے ہزاروں سال اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کی تھی اور بہت عالم تھا، اور فرشتوں کا تعلیق یعنی استاد سمجھ لیں، مقرر کیا اللہ تعالیٰ نے۔ لیکن جب اس کو یہ پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ زمین میں کسی اور کو جو جانشین بنائے گا، ابلیس کون تھا؟ پھر دوبارہ تو سوال آتا ہے ابلیس کون تھا؟ ایک وضاحت تو پہلے ہو گئی، دوسری یہ کہ وہ جن تھا، ایک جنوں میں ساتھ بے انتہا عبادت کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے مقرب فرشتوں میں جو ہے نا اس کا ہو گیا، تعلق ہو گیا، فرشتوں میں رہنے لگ گیا۔ ہزاروں سال اس نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کی تھی۔ لیکن جب اس کو یہ پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا زمین میں جانشین بنائیں گے کس کو؟ انسان کو، ایک آدم کو جو مٹی سے بنا ہوگا، اس کے دماغ میں تکبر آ گیا کہ یہ مٹی کا بنا ہوا ہے، مجھے اللہ نے آگ سے پیدا کیا، میں اس سے بہتر ہوں۔ آگے کہیں آ جا کے اس کی وضاحت بھی آئے گی۔ تو جو ہے نا اس نے اللہ کا انکار کر، اللہ نے کہا نا سجدہ کرو، اس نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا۔ تو کیا ہوا؟ وہ کان من الکافرین، اور وہ ہو گیا کافروں میں سے، یعنی انکار کرنے والوں سے۔ تو یہ تو ہو گئی۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کا پتلا اللہ تعالیٰ بنایا تو اس کو ایک لمبے عرصے کے لیے ویسے ہی چھوڑ دیا گیا بغیر روح کے، یعنی جب وہ ایک ٹائم گزر گیا جتنا اللہ تعالیٰ چاہتے تھے، وہ ٹائم گزر گیا۔ تو اب اس ٹائم کے دوران ابلیس جب پاس سے، اس کا نام غالباً عزازیل آیا ہوا ہے، تو بہرحال جب وہ پاس سے گزرتا تو ٹھوکر مار کے تکبر کرتا، تو کہ یہ مٹی کا بنا ہوا ہے، اس کی کیا حقیقت ہے، یہ ہے وہ ہے، یعنی اس طرح کا اس کا دماغ۔ تو تکبر یہ کہ میں اس سے بہتر ہوں، میں آگ سے بنایا گیا ہوں، یہ تو مٹی کا بنا ہوا ہے، یہ تو خاکی ہے، یہ ہے وہ، اس طرح کی مثال۔ تو وہ اللہ تعالیٰ کا جب اس نے نافرمانی کی تو اللہ تعالیٰ نے اس کو کافروں میں شمار کر دیا کہ یہ کافر ہے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ نے اس کو تو چھوڑا، پھر فرمایا وَقُلْنَا، اللہ تعالیٰ فرماتے کہا ہم نے یا آدم اسکن انت وزوجک الجنت۔ یہاں پہ ایک چیز وضاحت کی طلب ہے کہ حضرت آدم کا تو پتلا بنا دیا، تو آگے زوجک الجنت، زوجو کا تیری بیوی، وہ کہاں سے آ گئی؟ اس کی وضاحت ابھی کر دیتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام جو جنت میں رہتے تھے تو اکیلے تھے، تنہا تھے، ظاہر ہے فرشتے وغیرہ تو ہوں گے لیکن ہم جنس تو کوئی نہیں تھا نا، تو تھوڑا یعنی ڈسٹرب رہا کرتے تھے، پریشان تھوڑا تھے، بے چین سے رہا کرتے تھے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کی پسلی سے حضرت حوا کو پیدا کیا۔ جب حضرت آدم اس وقت سوئے ہوئے تھے، جب حضرت آدم بیدار ہوئے، دیکھا کہ میرے پاس کوئی میری ہم جنس ہے، تو ان کو اس میں کشش ان میں محسوس ہوئی، اور انہوں نے کیا اس کی طرف ہاتھ بڑھایا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا نہیں، پہلے نکاح۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کا نکاح فرما دیا، کہا کہ اب تیری یہ بیوی ہے۔ تو پھر اس لیے یہ بیوی کا ذکر آیا، وَقُلْنَا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنت، اے آدم رہ تو اور تیری بیوی جنت میں، وَقُلَا، اور تم دونوں کھاؤ۔ یہ تثنیہ کا صیغہ دو کے لیے استعمال ہوتا ہے، جن کو عربی کی گرامر کی سمجھ ہے نا وہ اس چیز کو سمجھ سکتے ہیں۔ وَقُلَا، اور تم دونوں کھاؤ، وَقُلَا، تم دونوں کھاؤ، منہا، یہاں سے، راغدن، بافراغت، راغدن کھلا ڈلا، جس طرح مرضی، جہاں سے جو دل چاہتا کھاؤ، حیث شئتما، جہاں سے تم چاہو، شئتما، تم چاہو، ولا تقربا، اور نہ قریب جانا، ہذہ شجرۃ، اس درخت کے۔ بعض کہتے ہیں وہ گندم کا درخت ہے، بعض کسی اور چیز کا نام لیتے ہیں، لیکن ایک چیز مشہور ہے کہ وہ گندم کا درخت تھا، واللہ عالم۔ اللہ، گندم کے تو پودے ہوتے ہیں، اللہ نے ذکر درخت کا کیا ہے، گندم کی تو فصل ہوتی ہے نا، تو ہو سکتا ہے وہاں پہ درخت کی شکل میں ہو جنت میں، بہرحال اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں۔ تو اس کو کہا کہ اس درخت کے قریب نہ جانا،
فتکون من الظالمین، تم دونوں ہو جاؤ گے ظالموں میں سے۔ تو یہ بات ہو گئی۔ تو اس کے بعد کیا ہوا؟ فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ، پس بہکا دیا ان کو شیطان نے۔ پہلے اس ساری بات سے پہلے اللہ کے ساتھ جو ہے نا اس کا ابلیس کا لمبا چوڑا مکالمہ ہوا، تو اللہ نے فرمایا کہ تو رجیم ہے، راندہ ہوا ہے تو، اور تو کافر ہے، تو مطلب میرا کہا نہیں مانا۔ تو حضرت آدم کو چھوڑ کے تو جو وہ کیا کہتے ہیں، ابلیس کہنے لگا کہ ٹھیک ہے تو نے مجھے، اب دیکھیے کہ تکبر بھی خود کیا، اور پھر کہہ رہا کہ تو نے مجھے بہکایا، تو نے مجھے بہکایا، تو مجھے اب مہلت دے قیامت کے دن تک کے لیے، اور میں تیری مخلوق کو بہکاؤں گا، ان کے ساتھ یہ کروں گا وہ کروں گا، ان کو بہرحال تیرے راستے سے ہٹاؤں گا۔ مین مسئلہ یہ ساری باتیں ہو گئی۔ تو اب اس نے کھا لی تھی نا قسم کہ اب میں نے ابھی اللہ کی مخلوق کو جو آدم کی اولاد پیدا ہوگی اس کو بہکانا ہی بہکانا ہے، ان سے دشمنی کرنی ہی کرنی ہے، اور ان کو اللہ کے راستے سے ہٹانا ہی ہٹانا ہے۔ میں نے تو دوزخ میں جانا ہے، میں ان کو بھی ساتھ لے کے ہی جاؤں گا۔ تو اس نے پہلا وار کس پہ کیا؟ حضرت آدم علیہ السلام پہ اور حضرت حوا پہ علیہ السلام پہ۔ حضرت حوا حضرت آدم علیہ السلام کی زوجہ محترمہ۔ تو اب فَأَزَلَّهُمَا، پس بہکا دیا ان دونوں کو شیطان نے، انہا اس درخت کے بارے میں، یعنی جس درخت کا اللہ نے ذکر فرمایا تھا کہ اس کے قریب نہیں جانا، اس کے بارے میں ان کو بہکا دیا، اور ان کو الٹی سیدھی باتیں کی کہ اگر جو تم کھاؤ گے تمہیں یہ فائدہ ہوگا، ایسے ہوگا ایسے ہوگا۔ تو بس حضرت آدم انسان بھول چوک انسان کے ساتھ ہے، بھول گئے اللہ کے فرمان کو، اس وقت اس درخت کا پھل چکھ لیا، اور چکھنے کے بعد کیا ہوا کہ ان کا جو ہے جنت کا لباس اتر گیا، اور ان کے 70 ظاہر ہونے شروع ہو گئے۔ لمبی چوڑی باتیں آگے آئیں گی، لیکن میں اتنا بتا دوں کہ اور جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے نا جنت سے نکال کے زمین پہ پہنچا دیا، ان کو حضرت آدم علیہ السلام کو بھی، حضرت حوا کو، شیطان کو، اور کچھ چیزیں اور بھی ساتھ۔ تو یہ بس لمبا قصہ ہے، لیکن میں نے بالکل 2-4 لفظوں میں آپ کو بتانے کی کوشش کی ہے کہ پھر ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جاتی ہے۔ تو فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَ فِيهِ، پس بہکا دیا ان کو شیطان نے اس درخت کے بارے میں، فَأَخْرَجَهُمَا، اور نکلوا دیا ان دونوں کو، یعنی حضرت حوا اور حضرت آدم کو، مما اس میں سے کانا فی، جس میں وہ تھے، یعنی جنت جس میں وہ رہ رہے تھے، ان سے ان کے جو ہے نا نکلوا دیا۔ وَقُلْنَا اهْبِطُوا، اللہ نے فرمایا کہ ہم نے کہا کہ اتر جاؤ، بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ، تم میں سے بعض کے عدو دشمن ہیں، وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ، اور تمہارے لیے زمین میں مستقر، ایک ٹھہرنے کی جگہ ہے، یہ ٹھکانہ ہے، وَمَتَاعٌ، اور کچھ فائدہ اٹھانا ہے، الہین، ایک مدت تک۔ اللہ نے سب کو جنت سے نکال کے تو نیچے پہنچا دیا۔ تو میرا خیال ہے یہاں تک ہی رہنے دیتے ہیں، اور جو ہے امید ہے کہ آپ کچھ سمجھ آئی ہوگی۔ مختصر بتانے کی کوشش کرو تو وضاحت نہیں ہوتی، اگر وضاحت کرو تو ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے، تو اس لیے آپ اسی کو بہت جانیں اور اچھے سے سمجھیں۔ نہ سمجھ آئے تو کمنٹس میں پوچھیں، کمنٹس باکس میں پوچھیں کہ یہ مسئلہ کیسے ہے یا اس کی کیا وضاحت ہے۔ تو اگر آپ کہیں گے کہ تھوڑا سا گرامر کے ساتھ بھی بتا دیا کروں گی، تو کیونکہ ٹائم تھوڑا ہوتا ہے نا، پھر بہت لمبا ہی عرصہ لگے گا۔ بہرحال کوئی بات نہیں، لمبا لگے یا کام لگے، کام تو کرنا ہی ہے نا۔ تو جتنا بھی اللہ ہم سے کام لے لے، ہمارے لیے بہت شکر کا مقام ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے حال پہ رحم کرے، آسانیاں والا معاملہ فرمائے، اور جو ہے شیطان کے شر سے بچائیں۔ یہ پہلے دن سے آدم کی اولاد کا دشمن ہے، تو کیا ہمارا دشمن نہیں ہے؟ یقین کرے دن رات اس کے ساتھ جنگ ہے، دن رات اس کے حملوں سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن انسان ہے، اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، غلطیاں ہو جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے، مجھے بھی کرے،
میرے لیے بھی دعا کریں، اللہ آپ سب کو بھی معاف فرمائے اور ہمیں اپنے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، قرآن پاک کو سمجھنے اور پڑھنے کی اور یاد رکھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے، اور اللہ ہم سب کے حال پہ رحم کرے، سب کی مشکلیں آسان کرے، آمین اللہم ربنا آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ حافظ۔